क्या आप जानते हैं कि दुनिया के कुछ हिस्सों में एक आम सी कोशिश, जैसे कि बैंक अकाउंट खोलना, ऑनलाइन खरीदारी करना या यहाँ तक कि अपने किसी रिश्तेदार को चंद डॉलर भेजना भी कानूनी तौर पर नामुमकिन होता है। ये किसी टेक्निकल खराबी या इंटरनेट कनेक्शन के मसले की वजह से नहीं होता, बल्कि इस वजह से है कि उन ममालिक को आलमी फाइनेंशियल सिस्टम से पूरी तरह काट दिया गया है। और इस आलमी आइसोलेशन के पीछे जो सबसे बड़ी ताकत है, वो यूनाइटेड स्टेट्स की लगाई हुई पाबंदियां हैं, जिन्हें आमतौर पर सैंक्शंस कहा जाता है। आज हम इसी मौजू पर गहराई से बात करेंगे कि आखिर ये अमरीकी पाबंदियां क्या होती हैं, ये किस तरह काम करती हैं, आज के दौर में किन ममालिक पर ये नाफिज हैं और इनके पीछे क्या सियासी और आलमी मकासद छुपे होते हैं। जब हम आलमी सियासत की बात करते हैं तो अक्सर हमारा ध्यान फौजों, जंगी जहाज़ों और असलह की तरफ जाता है, लेकिन असल में आज के दौर की सबसे बड़ी जंग गोलियों से नहीं, बल्कि माशी पाबंदियों और बैंक अकाउंट्स को फ्रीज करके लड़ी जाती है। तो आइए समझते हैं इस इख्तिसादी हथियार को। पार्ट 1, अमरीकी पाबंदियों का तरीक़ेकार और निज़ाम। अमरीकी पाबंदियां या यूएस सैंक्शंस दरअसल ऐसी इक्तिसादी, तिजारती और सिफारती रिस्ट्रिक्शंस हैं जो किसी मुल्क, इदारे या शख्स पर लगाई जाती हैं ताकि उनकी पॉलिसी या बर्ताव को तब्दील किया जा सके। अमेरिका में इन पाबंदियों को नाफिज करने की बुनियादी जिम्मेदारी डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी के तहत काम करने वाले एक इदारे की है, जिसे ऑफिस ऑफ फॉरेन एसेट्स कंट्रोल या ओफैक कहा जाता है। ओफैक एक निहायत ही ताकतवर इदारा है। आसान अल्फाज में समझे तो अगर अमेरिका किसी मुल्क पर पाबंदी लगाता है तो इसका मतलब यह है कि कोई भी अमेरिकी शहरी, कंपनी या बैंक उस मुल्क के साथ किसी भी किस्म का कारोबार नहीं कर सकता। लेकिन बात सिर्फ यहां तक महदूद नहीं रहती। चूंकि आलमी तिजारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा अमरीकी डॉलर में होता है और दुनिया के तकरीबन तमाम बड़े बैंक्स अमरीकी फाइनेंशियल सिस्टम से जुड़े हुए हैं, इसलिए ये पाबंदियां एक्स्ट्रा टेरिटोरियल असर रखती हैं। यानी अगर यूरोप या एशिया का कोई बैंक किसी सैंक्शन मुल्क के साथ कारोबार करता है तो अमेरिका उस बैंक पर भी जुर्माना आयद कर सकता है या उसे अपने फाइनेंशियल सिस्टम से बाहर निकाल सकता है। ये पाबंदियां मुख्तलिफ किस्म की होती हैं। एक होती हैं टारगेटेड सैंक्शंस, जिन्हें हम स्मार्ट सैंक्शंस भी कहते हैं। ये मखसूस अफराद जैसे सियासतदानों, फौजी जनरलों या उनकी कंपनियों पर लगाई जाती हैं। इनके तहत उन अफराद के बैंक अकाउंट्स फ्रीज कर दिए जाते हैं, उनकी अमेरिका और दीगर हमख्याल ममालिक में सफ़र पर पाबंदी लगा दी जाती है और उनकी जायदाद जब्त की जा सकती है। इसके लिए ओफैक एक फहरिस्त मुरत्तब करता है, जिसे स्पेशली डेजिग्नेटेड नेशनल्स या SDN लिस्ट कहते हैं। दूसरी तरफ होती हैं कॉम्प्रिहेंसिव सैंक्शंस, जहां पूरे के पूरे मुल्क को इक्तिसादी तौर पर ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। इस सूरत में उस मुल्क के साथ तेल और गैस की तिजारत, हथियारों की खरीदो फरोख्त, सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी का तबादला और यहां तक कि आम अशिया की इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी रोक दी जाती है। इसका बुनियादी मकसद ये होता है कि उस मुल्क की मईशत को इतना कमजोर और खोखला कर दिया जाए कि वहां की हुकूमत अपने अजारदाना और जारहाना फैसले बदलने पर मजबूर हो जाए। ये दरअसल मुकम्मल इक्तिसादी नसबंदी का एक अमल। पार्ट 2, आज के दौर में पाबंदियों का शिकार ममालिक। अगर हम आज यानी 2026 के दौर की बात करें तो दुनिया में चंद ऐसे ममालिक हैं जो अमेरिका की शदीद तरीन यानी कॉम्प्रिहेंसिव सैंक्शंस का शिकार है। इनमें सबसे नुमाया नाम क्यूबा, ईरान, नॉर्थ कोरिया, सीरिया और रशिया के हैं। इनके अलावा यूक्रेन के कुछ मखसूस इलाके जैसे क्राइमिया, डोनेस्क और लुहांस्क भी इस फहरिस्त में शामिल हैं, जिन्हें मुकम्मल पाबंदियों वाले ममालिक की तरह ही ट्रीट किया जाता है। आइए उनमें से कुछ का तारीखी पस मंज़र समझते हैं। मिसाल के तौर पर क्यूबा पर अमेरिका की पाबंदियां 1960 की दहाई से लागू हैं। ये तब शुरू हुआ जब फिडेल कैस्ट्रो के इनकलाब के बाद क्यूबा ने अमेरिकी शहरियों और कंपनीज की प्रॉपर्टीज को नेशनलाइज यानी कौमी तहवील में ले लिया था और वहां इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां सामने आई थीं। अमेरिका ने पहले तेल की सप्लाई रोकी और फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरी मईशत पर पाबंदी लगा दी। आज 60 साल से ज़्यादा अरसा गुजर जाने के बावजूद वहाँ की मईशत इन पाबंदियों के बोझ तले दबी हुई है और वहाँ आम ज़रूरियात की अशिया की भी कमी रहती है। दूसरी तरफ नॉर्थ कोरिया को लीजिए, वहाँ पाबंदियां लगाने की सबसे बड़ी वजह उनका न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम और बैनुल अक़वामी मुआहिदों की मुसलसल खिलाफ वर्जी है। नॉर्थ कोरिया को दुनिया का सबसे आइसोलेटेड मुल्क कहा जाता है, जहां किसी भी आलमी कंपनी का कारोबार करना कानूनन जुर्म और खतरे से खाली नहीं। ईरान का केस भी बहुत अहम है। 1979 के इस्लामी इनकलाब और अमरीकी सफारत खाने में यरगमाल बनाए जाने के वाक़ये के बाद से ही ईरान पर पाबंदियां लगना शुरू हो गई थीं।
آج کے وقت میں امریکہ اور دوسرے مغربی ممالک نے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو روکنے اور ان کی طرف سے دہشت گرد تنظیموں کی جانے والی حمایت اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی وجہ سے سخت ترین پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ ایران عالمی آئل مارکیٹ کا ایک بڑا کھلاڑی ہے، لیکن ان پابندیوں کی وجہ سے وہ اپنا تیل کھلے عام فروخت نہیں کر سکتا، جس نے اس کی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ لیکن حالیہ سالوں میں جس ملک پر دنیا میں سب سے زیادہ سینکشنز لگائے گئے ہیں وہ رشیا ہے۔ 2014 میں کرائمیا پر قبضے کے بعد سے سینکشنز کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، لیکن 2022 میں یوکرین پر مسلسل ملٹری اگریشن اور انٹرفیرنس کے بعد رشیا کو میسو سیکٹورل اور ٹارگیٹڈ سینکشنز کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے رشیا کے سینٹرل بینک کے اثاثوں کو فریز کر دیا، رشین اولیگارکس کی جائیداد اور یاٹس ضبط کر لیے اور رشیا کو سوئفٹ عالمی بینکنگ سسٹم سے باہر نکال دیا۔ یہ اپنی نوعیت کی سب سے بڑی معاشی جنگ ہے۔ ان بڑے ناموں کے علاوہ وینزویلا، بیلاروس، سوڈان اور یمن جیسے بہت سے دوسرے ممالک بھی پارشل یا سیکٹورل سینکشنز کے تحت آتے ہیں، جہاں کچھ مخصوص انڈسٹریز یا افراد پر پابندی لاگو ہے۔ پارٹ 3، پابندیوں کی اصل وجہ اور ان کے نوانسڈ اثرات۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر امریکہ یہ پابندیاں کیوں لگاتا ہے؟ ان کا آفیشیل اور بنیادی مقصد نیشنل سیکیورٹی اور فورن پالیسی کو فروغ دینا ہوتا ہے۔ جب کوئی ملک عالمی امن کے لیے خطرہ بن رہا ہو، دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہو، میس ڈسٹرکشن کے ہتھیار بنا رہا ہو یا اپنی ہی عوام پر ظلم و ستم کر رہا ہو، تو امریکہ ان اکنامک ایمبارگوز کا استعمال کرتا ہے تاکہ فوجی حملے کے بغیر اس ملک کو راہ راست پر لایا جا سکے۔ یہ ایک ڈپلومیسی اور ڈائریکٹ وار کے درمیان کا رستہ ہے۔ لیکن اس موضوع کا ایک اور بہت پیچیدہ اور نواسٹ پہلو بھی ہے جس پر عالمی سطح پر بہت بحث ہوتی ہے۔ سیاستدان اور پالیسی میکرز دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ پابندیاں رجیمز کو کمزور کرتی ہیں، لیکن حالیہ ڈیٹا اور تاریخی حوالے بتاتے ہیں کہ اکثر ان پابندیوں کا سب سے زیادہ اور بھیانک نقصان اس ملک کی عام عوام کو اٹھانا پڑتا ہے۔ جب کسی ملک پر کمپریہنسو سینکشن لگتی ہے تو وہاں عام استعمال کی چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں۔ دوائیاں، لائف سیونگ میڈیکل ایکوپمنٹ، خوراک اور بنیادی ضروریات کی اشیاء کی قلت پیدا ہو جاتی ہے۔ کرنسی کی قدر اچانک گر جاتی ہے اور بے روزگاری آسمان چھونے لگتی ہے، جبکہ وہاں کا رولنگ ایلیٹ، ڈکٹیٹر یا حکومت چلانے والے لوگ اکثر ان اثرات سے بچے رہتے ہیں، کیونکہ وہ آلٹرنیٹیو طریقوں، بلیک مارکیٹس یا ایلیسٹ ٹریڈ کے ذریعے اپنا سرمایہ اور اپنی عیش و عشرت محفوظ کر لیتے ہیں۔ پابندیوں کی حمایت کرنے والے کہتے ہیں کہ ساؤتھ افریقہ میں رنگ و نسل کے فرق یعنی اپارتھیڈ کو ختم کرنے میں عالمی پابندیوں نے بہت اہم کردار ادا کیا تھا۔ لیکن ناقدین کیوبا اور نارتھ کوریا کی مثال دیتے ہیں، جہاں کئی دہائیوں کی پابندیوں کے باوجود وہاں کے پولیٹیکل رجیمز ویسے کے ویسے ہی قائم ہے، بلکہ اقتصادی تنگی کا بہانہ بنا کر انہوں نے عوام پر اپنی پکڑ اور بھی مضبوط کر لی ہے۔ اس کے علاوہ اوور کمپلائنس کا بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اگرچہ اوفیک کے رولز میں ہیومن ایڈ، دوائیوں اور خوراک کے لیے ایگزیمپشنز موجود ہوتی ہیں، لیکن عالمی بینکس اور فائنینشل انسٹیٹیوشنز جرمانے کے ڈر سے اتنے زیادہ محتاط ہو جاتے ہیں کہ وہ کسی بھی قسم کا، چاہے وہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر ہی کیوں نہ ہو، ٹرانزیکشن کرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ اسے اوور کمپلائنس کہا جاتا ہے، جس کی وجہ سے سینکشنڈ کنٹریز میں عام عوام کو مدد پہنچانا نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز کے لیے بھی ایک عذاب بن جاتا ہے۔ یہ عالمی معیشت کی ایسی حقیقت ہے جس نے دنیا کو دو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ یہ تھی کہانی امریکی پابندیوں اور ان کے پیچھے چھپے مقاصد کی۔ یہ صرف سیاسی اور معاشیتی تبادلوں کا خشک سلسلہ نہیں، بلکہ جیو پالیٹکس کا ایک ایسا زندہ اور طاقتور ٹول ہے جو نہ صرف ملکوں کی تقدیر بدل دیتا ہے، بلکہ عام انسانوں کی روزی روٹی اور زندگیوں پر گہرا اثر ڈالتا ہے۔ اس سے یہ بھی سمجھ آتا ہے کہ آج کی عالمی دنیا میں اقتصادی طاقت ہی اصل طاقت ہے۔ امید ہے اس ایپیسوڈ نے آپ کو دنیا کے فائنینشل آرکیٹیکچر اور عالمی سیاست کے اس اہم پہلو کو سمجھنے میں مدد کی ہوگی۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس گفتگو نے آپ کی معلومات میں اضافہ کیا ہے، تو اس ایپیسوڈ کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو عالمی حالات اور سیاست میں دلچسپی رکھتے ہیں۔